बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा। दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइन। हिंदुस्तान में 25,000 नए कोविड केस। हुकूमत ने कहा कम्युनिटी ट्रांसमिशन नहीं हो रहा है। इंडिया और यूएई के बीच स्पेशल फ्लाइट्स चलाई जाएंगी। फंसे हुए लोगों को राहत। हैदराबाद के कोविड केसों में इजाफा। असद ओवैसी ने किया टेस्टिंग सेंटर्स का दौरा। तेलंगाना में इंटर एडवांस सप्लीमेंट्री इम्तिहानात बर्खास्त। तमाम स्टूडेंट्स को कामयाब करार दिया गया। अमेरिका में 55,000 नए कोरोना केस। नाजुक सूरत हाल के बावजूद ट्रंप ने कहा स्कूल्स खोले जाएं। अफ्रीका के कोविड केस 5 लाख हो गए। साउथ अफ्रीका में 15 लाख कब्रें तैयार रखी गईं। लीबिया में गैर मुल्की दखलंदाजियों पर यूएन चीफ फिक्रमंद। कहा किराए के सिपाहियों को जदीद हथियार दिए जा रहे हैं। गैंगस्टर विकास दुबे को 5 दिन बाद मध्य प्रदेश में गिरफ्तार कर लिया गया। 2 साथी एनकाउंटर्स में हलाक। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कोविड-19 की। हिंदुस्तान में कोविड-19 के 25,000 नए केस पाए गए और तकरीबन 500 नई मौतें हुई। वर्ल्डोमीटर वेबसाइट के मुताबिक इंडिया में कोविड-19 के केसेस 7,75,000 से ज्यादा हो गए हैं और अब तक 21,200 लोगों की जानें गई हैं। हुकूमत ने कहा है कि मुल्क में कोविड-19 मरीजों का रिकवरी रेट बढ़कर 62% से ज्यादा हो गया है। अब तक 4,76,000 से ज्यादा लोग ठीक हो चुके हैं। सिर्फ पिछले 24 घंटों के दौरान तकरीबन 20,000 कोरोना वायरस मरीज ठीक हुए। वजारत सेहत और खानदानी भलाई ने बताया कि चारशंबे की सुबह 8 बजे से जुमेरात की सुबह 8 बजे तक 24 घंटों में 24,889 नए केस सामने आए। ये वबा फूट पड़ने के बाद से हिंदुस्तान में एक दिन की सबसे ज्यादा सरकारी तादाद है। इसके अलावा कम से कम 487 लोगों की जान गई। इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च ICMR ने बताया कि पिछले 24 घंटों में 2,67,000 से ज्यादा सैंपल्स के टेस्ट किए गए। अब तक 1,07,40,000 से ज्यादा टेस्ट हो चुके हैं। मरकजी हुकूमत ने कहा है कि हिंदुस्तान में अब तक कम्युनिटी ट्रांसमिशन नहीं हो रहा है, लेकिन बाज़ जगह मकामी सतह पर वायरस फैल रहा है। पूरी दुनिया में कोरोना वायरस के केसेस 12 मिलियन से ज्यादा हो चुके हैं। वजारत सेहत ने बताया कि हिंदुस्तान की कोविड केस और मौतें हर 1 मिलियन आबादी में दुनिया में सबसे कम है। एक दिन पहले मैसाचुसेट्स के एक इदारे MIT ने अंदाजा लगाया था कि हिंदुस्तान फरवरी के महीने तक कोविड-19 केसों के एतबार से अमेरिका को पीछे छोड़ देगा और उस वक्त रोजाना 2,87,000 केस पाए जाएंगे। ये फिगर्स हिंदुस्तान की हुकूमतों के लिए आंखें खोल देने के लिए काफी है। हिंदुस्तान और UAE ने 15 दिनों के लिए दोनों मुल्कों के बीच स्पेशल फ्लाइट्स चलाने से इत्तेफाक किया है। ये फ्लाइट्स वंदे भारत मिशन के अलावा होंगी। इस तरह फंसे हुए हिंदुस्तानियों के लिए कई महीनों का इंतजार खत्म हो सकता है। हिंदुस्तान की वजारत शहरी हवाबाजी ने इस बात की तस्दीक की इन फ्लाइट्स के जरिए उन हिंदुस्तानियों को UAE वापस ले जाया जाएगा जिनके पास UAE में काम करने का वर्क परमिट या रेसिडेंसी दस्तावेजात हैं। तेलंगाना में रोजाना तकरीबन 2,000 कोविड केस पाए जा रहे हैं। हैदराबाद में तेलंगाना के ज्यादातर केसेस रिकॉर्ड किए जा रहे हैं।
हैदराबाद के रुकन पार्लियामेंट असदुद्दीन ओवैसी ने सरकारी कोविड टेस्टिंग सेंटर्स का दौरा किया। असद ओवैसी अचानक किंग खोटी हॉस्पिटल पहुंचे, जहां उन्हें हालात से वाकिफ कराया गया। असद ओवैसी ने ट्विटर पर तस्दीक की कि वो चार मीनार यूनानी हॉस्पिटल, किंग कोटी हॉस्पिटल और सरोजनी देवी आई हॉस्पिटल गए, जहां अवाम के लिए कोविड-19 टेस्टिंग सेंटर्स चलाए जा रहे हैं। आंध्र प्रदेश में जुमेरात को 1500 से ज्यादा नए केसेस रिकॉर्ड किए गए। तेलंगाना में इंटरमीडिएट सेकेंड ईयर के एडवांस सप्लीमेंट्री इम्तिहानात कैंसिल कर दिए गए हैं। एडवांस सप्लीमेंट्री इम्तिहान लिखने वाले 1,47,000 स्टूडेंट्स को कामयाब करार दे दिया गया। इससे पहले एसएससी स्टूडेंट्स को भी इम्तिहानात के बगैर कामयाब करार दिया गया था और स्कूल के इंटरनल मार्क्स की बुनियाद पर ग्रेड्स दिए गए। अब देखते हैं कोविड-19 की आलमी सूरत हाल क्या है। पूरी दुनिया के कोविड-19 केसेस 1,22,00,000 से ज्यादा हो चुके हैं। अब तक कोरोना वायरस से अलग अलग मुल्कों में 5,53,000 लोगों की जानें जा चुकी हैं। अमेरिका 31,60,000 केसों और 1,35,000 मौतों के साथ सबसे ज्यादा मुतासरा मुल्क है। अमेरिका में कोरोना वायरस के केसों की एक नई लहर आई है। ब्राजील 17,17,000 केसों के साथ दूसरे नंबर पर है, जहां 68,000 लोगों की मौत हो चुकी है। अमेरिका में 55,000 नए कोविड केस पाए गए। जॉन्स हॉपकिंस यूनिवर्सिटी ने ये बात बताई। इसके अलावा वायरस से 833 मौतें हुई। कई रियासतों में कोविड-19 केसों में तेजी आई है। इसके बावजूद सदर डोनाल्ड ट्रंप फिगर्स को नजरअंदाज कर रहे हैं। उनका कहना है कि टेस्टिंग में इजाफे की वजह से केसेस बढ़ रहे हैं। कोविड-19 की नाजुक सूरत हाल के बावजूद सदर ट्रंप ने कहा है कि मुल्क में स्कूल्स खोल देने चाहिए। उन्होंने वार्निंग दी कि जो स्कूल्स नहीं खोले जाएंगे उनकी फंडिंग रोक दी जाएगी। टेक्सास, फ्लोरिडा, लुसियाना, एरिजोना जैसी रियासतों में केसेस काफ़ी बढ़ गए हैं। एक दिन पहले कहा गया था कि अमेरिका में 60,000 नए केसेस पाए गए। दुनिया के 25% कोविड-19 केस और मौतें अमेरिका में पाई गई हैं। टेनेसी, वेस्ट वर्जीनिया, ओटावा रियासतों में भी रिकॉर्ड केसेस देखे जा रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न शहर और आसपास के इलाकों में लॉकडाउन जारी है। ऑस्ट्रेलिया की विक्टोरिया रियासत में कोरोना वायरस के नए केसेस ओहदेदारों को काफ़ी परेशान कर रहे हैं। एक बार फिर रियासत में 165 नए केस पाए गए। ऑस्ट्रेलिया की क्वींसलैंड रियासत ने अपनी सरहदें बंद कर दी हैं ताकि मेलबर्न से लोग वहां ना आ सकें। अफ्रीकी मुल्कों में कोविड-19 के केसेस 5 लाख से ज्यादा हो गए हैं। साउथ अफ्रीका सबसे ज्यादा मुतासिर है। अफ्रीका सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल ने बताया कि पिछले हफ्ते अफ्रीका में कोविड-19 केसों में 24% का इजाफा हुआ और अब ये वबा जोर पकड़ रही है। नाइजीरिया में कोरोना वायरस के केसेस 30,000 से ज्यादा हो गए हैं। साउथ अफ्रीका में कोरोना वायरस की सूरत हाल का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि मुल्क में 15 लाख खबरें तैयार रखी गई हैं। चाइना ने कोविड-19 के आलमी रिसर्च की जरूरत पर जोर दिया है। चाइना की हुकूमत ने कहा है कि वो कोरोना वायरस की दवा, टेस्टिंग किट्स और रवायती चाइनीज इलाज के बारे में रिसर्च के लिए दुनिया के साथ ताउन करना चाहती है। चाइनीज वजारत सेहत ने बताया कि इस प्रोग्राम का मकसद जल्द से जल्द इस बीमारी की रोकथाम के लिए नई टेक्नोलॉजी तैयार करना है। दुनिया भर से वक्तों के छोटे से ब्रेक के बाद कुछ और खबरों के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। उम्मीद है ब्रेक के उस पार भी हमारा आपका राब्ता बना रहेगा। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा खबरनामा दुनिया भर से और मैं हूं शजीउल्लाह फिरासत। इस खबरनामे में हम आपके लिए लाते हैं दुनिया की गोशे गोशे से आप की पसंद और दिलचस्पी की खबरें। आगे बढ़ने से पहले हेडलाइन एक बार करें। हिंदुस्तान में 25,000 नए कोविड केस। हुकूमत ने कहा कम्युनिटी ट्रांसमिशन नहीं हो रहा है। इंडिया और यूएई के बीच स्पेशल फ्लाइट्स चलाई जाएंगी। फंसे हुए लोगों को राहत। हैदराबाद के कोविड केसों में इजाफा। असद ओवैसी ने किया टेस्टिंग सेंटर्स का दौरा।
تلنگانہ میں انٹر ایڈوانس سپلیمنٹری امتحانات برخاست، تمام اسٹوڈنٹس کو کامیاب قرار دیا گیا۔ امریکہ میں 55,000 نئے کورونا کیس، نازک صورتحال کے باوجود ٹرمپ نے کہا اسکولز کھولے جائیں۔ افریقہ کے کووڈ کیس 5 لاکھ ہو گئے، ساؤتھ افریقہ میں 15 لاکھ قبریں تیار رکھی گئیں۔ لیبیا میں غیر ملکی دخل اندازیوں پر یو این چیف فکر مند، کہا کرائے کے سپاہیوں کو جدید ہتھیار دیے جا رہے ہیں۔ گینگسٹر وکاس دوبے کو 5 دن بعد مدھیہ پردیش میں گرفتار کر لیا گیا، 2 ساتھی انکاؤنٹرز میں ہلاک۔ اب الگ الگ ملکوں کی کووڈ صورتحال پر سرسری نظر ڈالتے ہیں۔ انڈونیشیا میں ریکارڈ 2,600 کیسوں کے ساتھ جملہ تعداد 70,000 ہو گئی ہے۔ سربیا میں لاک ڈاؤن کے مسئلے پر جھڑپیں ہوئی۔ ہانگ کانگ کے کیسوں میں مسلسل دوسرے دن اضافہ دیکھا گیا۔ چائنا میں ایک شخص کو پھانسی دے دی گئی جس نے کرونا وائرس چیک پوائنٹ پر 2 لوگوں کو چاقو سے مار دیا تھا۔ سلوواکیہ میں اپریل کے بعد سے سب سے زیادہ کیسز ریکارڈ کیے گئے۔ ایمریٹس ایئر لائنز نے اپنے کئی پائلٹس اور کرو ممبرز کو نوکریوں سے نکال دیا ہے۔ جاپان کے شہر ٹوکیو میں ریکارڈ 224 کووڈ کیس پائے گئے۔ ارجنٹائن میں 3,600 سے زیادہ نئے کیس پائے گئے۔ ساؤتھ کوریا میں 50 نئے کیسز کو کنفرم کیا گیا۔ جرمنی کے کووڈ کیس بڑھ کر 1,98,000 ہو گئے۔ میکسیکو نے کووڈ 19 کیسوں سے متاثرہ ملکوں کی لسٹ میں اسپین کو پیچھے چھوڑ دیا اور 8ویں نمبر پر پہنچ گیا۔ ترکی میں کرونا وائرس کی روک تھام کے لیے شادیوں اور دوسری تقریبات میں سوشل ڈسٹینسنگ کے اصول پر عمل کو لازمی کر دیا گیا ہے۔ چلی میں لاک ڈاؤن نرم کیا گیا۔ پاکستان میں 15 سپتمبر سے بعض شرطوں پر تعلیمی ادارے کھولنے کی اجازت دی گئی۔ یو اے ای میں 532 نئے کیس ریکارڈ کیے گئے۔ نیوزی لینڈ میں ایک کووڈ مریض کے خلاف قانونی کارروائی کی جا رہی ہے جو کوارنٹین سے فرار ہو گیا تھا۔ عالمی امدادی تنظیم آکسفام نے کہا کہ اس سال کرونا وائرس کی وجہ سے 122 ملین لوگ بھوک کے مسائل سے دوچار ہو سکتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں غیر کووڈ خبریں۔ اتر پردیش کے گینگسٹر وکاس دوبے کو 5 دن کی تلاش کے بعد آخرکار مدھیہ پردیش کے ایک مندر سے گرفتار کر لیا گیا۔ اسے اجین میں اس وقت گرفتار کیا گیا جب وہ مندر سے باہر نکل رہا تھا۔ ٹھیک اسی وقت اتر پردیش میں الگ الگ انکاؤنٹرز میں اس کے 2 ساتھیوں کو مارا گیا۔ دوبے پر پچھلے ہفتے یو پی پولیس کے 8 ملازمین کو ہلاک کرنے کا الزام ہے۔ وہ اجین کے مہاکال مندر میں پوجا کے بعد باہر نکل رہا تھا جہاں اسے دبوچ لیا گیا۔ سی سی ٹی وی فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وکاس دوبے کو جو ماسک پہنا ہوا ہے پولیس لے جا رہی ہے۔ یہ بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ چلا رہا ہے کہ میں وکاس دوبے ہوں، کانپور والا۔ اس کے بعد بھی پولیس اسے مارتی ہے۔ دوبے کی گرفتاری کو پولیس کی ایک بڑی کامیابی بتایا جا رہا ہے۔ پچھلے جمعے کو 8 پولیس والے اس وقت ہلاک ہوئے تھے جب وہ اسے گرفتار کرنے کے لیے کانپور کے بکرو گاؤں گئے تھے۔ دوبے پر قتل، اغوا، ایکسٹارشن، فساد کے 60 سے زیادہ کیسز ہیں۔ اس دوران کانپور میں وکاس یادو کے ایک ساتھی پربھات کو پولیس حراست سے بھاگنے کی کوشش پر گولی ماری گئی۔ اٹاوا میں ایک انکاؤنٹر میں ایک دوسرے ساتھی پروین کو بھی گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا۔ یو این سیکرٹری جنرل اینٹونی گوٹریز نے وارننگ دی ہے کہ لیبیا بحران ایک نئے مرحلے میں داخل ہو گیا ہے جہاں غیر ملکی دخل اندازی اپنی انتہا کو پہنچ گئی ہے۔ جب سے نیٹو نے 2011 میں لیبیا کے لیڈر معمر قذافی کو ہلاک کیا ہے، لیبیا میں امن نہیں ہے۔ الگ الگ گروپوں کے بیچ لیبیا پر کنٹرول کے لیے لڑائی ہو رہی ہے۔ لیبیا تیل کی دولت سے مالا مال افریقی ملک ہے۔ لیبیا کے الگ الگ فریقوں کو الگ الگ ملکوں کی تائید حاصل ہے۔ باغی جنرل خلیفہ حفتار کو رشیا، ایجپٹ اور دوسرے ملکوں کی تائید حاصل ہے۔ عالمی سطح پر جس حکومت کو مانا جاتا ہے اس کی سرپرستی ترکی کرتا ہے۔ ایک دن پہلے رشیا کے وزیر خارجہ سرجی لاوروف نے کہا تھا کہ وہ ترکی کے ساتھ مل کر لیبیا کے بحران کو حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور جنگ بندی کے لیے بات چیت کر رہے ہیں۔
اینٹونی گوٹریز نے سیکیورٹی کونسل میں کہا کہ لیبیا کی لڑائی ایک ایسے مرحلے پر پہنچ گئی ہے جہاں غیر ملکی دخل اندازی غیر معمولی سطحوں پر پہنچ گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ لڑائی میں مصروف کرائے کے سپاہیوں کو جدید ہتھیار دیے جا رہے ہیں۔ اس دوران رشیا نے ان الزامات کو رد کر دیا کہ لیبیا میں رشیا سرگرم ہے۔ رشیا کے سفیر نے یونائیٹڈ نیشنز کی سیکیورٹی کونسل میں یہ بات بتائی۔ یو اے ای کے وزیر خارجہ انور قرقاش نے سیکیورٹی کونسل کو بتایا کہ لیبیا میں تقریباً 10,000 سیرین کرائے کے سپاہی سرگرم ہے۔ یہ تعداد پچھلے 6 مہینوں کے مقابلے میں دگنی ہے۔ اینٹونی گوٹریز نے لیبیا کے سرتے شہر میں سپاہیوں کے جمع ہونے پر فکر مندی کا اظہار کیا۔ ایجپٹ نے وارننگ دی ہے کہ اگر ترکی کی تائیدی فورسز سرت شہر پر قبضے کی کوشش کرتی ہے تو وہ ملک میں فوجی مداخلت کرے گا۔ اینٹونی گوٹریز نے کہا کہ ہمیں حالات پر تشویش ہے۔ انہوں نے کہا کہ لیبیا میں ہتھیاروں کے تعلق سے لگائی گئی پابندیوں کی خلاف ورزی ہو رہی ہے۔ گوٹریز نے کہا کہ اس سال اپریل اور جون کے بیچ کم سے کم 102 سویلینز ہلاک ہوئے اور 254 سویلینز زخمی ہوئے۔ انڈیا اور چائنا جمعے کو سرحدی تناؤ میں کمی کے بارے میں اور بات چیت کریں گے۔ حال ہی میں نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر اجیت ڈووال اور چائنا کے وزیر خارجہ وانگ یی کے درمیان کامیاب بات چیت ہوئی تھی، جس کے بعد گلوان وادی کے متنازع مقامات سے دونوں فوجیں پیچھے ہٹی تھیں اور عارضی انفراسٹرکچر ہٹا دیا تھا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ پی سی بی نے کہا ہے کہ ایشیا کپ T20 کے بارے میں بی سی سی آئی کے صدر سوربھ گنگولی کے بیان کا کوئی وزن نہیں ہے۔ پی سی بی کے میڈیا ڈائریکٹر نے کہا کہ اس طرح کا اعلان صرف ایشین کرکٹ کونسل کے صدر ہی کر سکتے ہیں۔ گنگولی نے ایک دن پہلے اس ٹورنامنٹ کو برخاست کرنے کا اعلان کیا تھا۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ ہندوستان میں 25,000 نئے کووڈ کیس، حکومت نے کہا کمیونٹی ٹرانسمیشن نہیں ہو رہا ہے۔ انڈیا اور یو اے ای کے بیچ اسپیشل فلائٹس چلائی جائیں گی، پھنسے ہوئے لوگوں کو راحت۔ حیدرآباد کے کووڈ کیسوں میں اضافہ، اسد اویسی نے کیا ٹیسٹنگ سینٹرز کا دورہ۔ تلنگانہ میں انٹر ایڈوانس سپلیمنٹری امتحانات برخاست، تمام اسٹوڈنٹس کو کامیاب قرار دیا گیا۔ امریکہ میں 55,000 نئے کورونا کیس، نازک صورتحال کے باوجود ٹرمپ نے کہا اسکولز کھولے جائیں۔ افریقہ کے کووڈ کیس 5 لاکھ ہو گئے، ساؤتھ افریقہ میں 15 لاکھ قبریں تیار رکھی گئیں۔ لیبیا میں غیر ملکی دخل اندازیوں پر یو این چیف فکر مند، کہا کرائے کے سپاہیوں کو جدید ہتھیار دیے جا رہے ہیں۔ گینگسٹر وکاس دوبے کو 5 دن بعد مدھیہ پردیش میں گرفتار کر لیا گیا، 2 ساتھی انکاؤنٹرز میں ہلاک۔ یہ تھی آج کی خبریں۔ اب شجیع اللہ فراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔